चैनल्स पर भी आप देख रहे होंगे, बहस व मुबाहिसे चल रहे हैं और कोशिश की जा रही है कि आगे की सूरत हाल को मज़ीद क्लियर तौर पर दिखाया जा सके आवाम को कि आगे होने क्या जा रहा है, इस वक्त क्या हो रहा है। एक बहुत ही अहम इदारा और प्राइम मिनिस्टर हाउस या प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटेरिएट, या हम यूँ कह लें कि प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटेरिएट की ब्यूरोक्रेसी, इन्होंने हॉर्न्स लॉक किए हुए हैं। और यहाँ पर एक बड़ी अहम बात है जो इग्नोर नहीं करनी चाहिए कि उसके दरमियान एक तीसरा फरीक भी है, वो है वजारत दाखिला। अब ये जो एक मैं क्या इसके लिए बड़े ही चुन के अल्फाज इस्तेमाल करना पड़ेंगे, ये जो एक कोल्ड वॉर टाइप चीज़ चल रही है, इसमें हमें प्राइम मिनिस्टर हाउस भी नज़र आता है, वहाँ की ब्यूरोक्रेसी भी नज़र आती है, हमें वजारत दाखिला और ख़ुद चौधरी निसार साहब भी नज़र आते हैं जो ये कहते हैं कि जनाब ये नोटिफिकेशन मैंने जारी करना है, लेकिन नोटिफिकेशन जारी हो जाता है प्राइम मिनिस्टर हाउस से और साइन होते हैं जनाब फवाद हसन फवाद साहब के। लेकिन उसके बाद भी वो इस बात पर मुसर है कि जनाब अभी रिपोर्ट भी आनी है और जो नोटिफिकेशन हतमी है वो मैंने ही जारी करना है। दूसरी जानिब से DGISPR जो ट्वीट करते हैं, ये कहा जा रहा है कि वो ट्वीट सिर्फ और सिर्फ ISPR की जानिब से नहीं, वो पूरा जो इंस्टीट्यूशन है वो उसको रिफ्लेक्ट करता है, उनके जज्बात को और उनके सोच की जो है वो अक्कासी करता है। मैं ज्वाइन किया है जनाब इस डिस्कशन में जनरल गुलाम मुस्तफ़ा साहब ने, सीनियर तजियाकार हैं आप सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। साथ ही साथ स्टूडियोज़ में हमारे साथ सीनियर एनालिस्ट और रैंकर जनाब सईद काजी साहब मौजूद हैं। काजी साहब बहुत शुक्रिया आपका। इस्लामाबाद से हमें सीनियर एनालिस्ट जनाब तारिक पिज़ादा साहब ने ज्वाइन किया। तारिक साहब सर आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। जनरल साहब सर मैं आप ही के पास से पहले आगाज़ करूँगा, कुछ चीज़ों को सर क्लियर कीजिएगा। ट्वीट जब आइस करती है, ये जहाँ तक मेरा नॉलेज है, क्योंकि कुछ फौजी दोस्तों के साथ जब उठना बैठना होता है वो हमें एक्सप्लेन करते हैं कि ये पूरा मैकेनिज्म क्या होता है, और इतने बड़े लेवल पे जब बात होने जा रही हो तो ये ट्वीट न सिर्फ DGISPR क्लियर करते हैं बल्कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ तक पहले इस तरह का उसका मतन, उसका सब्सटेंस पहुंचाया जाता है, वो इस पर एग्री होते हैं या इसकी मंजूरी देते हैं, तो फिर ये ट्वीट जो है वो पोस्ट किया जाता है। ये कोई ऐसा ट्वीट नहीं जिस तरह आप और हम बैठे बैठे दिल में बात हो या ट्वीट कर दिया, ऐसे ही है सर, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ तक से मंजूरी ली जाती है। देखिए जब DGISPR बात करते हैं तो वो जनरल एक बात नहीं कर रहा, वो एक इदारे को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। बिल्कुल ठीक। ISPR इंटर सर्विसेज पब्लिक रिलेशन को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, और इशू एट हैंड पे चूंकि इशू चीफ आर्मी स्टाफ इसमें इन्वॉल्व थे, पुराने भी और नए भी, तो उनके अप्रूवल के बगैर कॉमा या फुल स्टॉप भी नहीं जा सकता। ठीक है क्योंकि इस ट्वीट की इम्प्लीकेशंस थी। आम ट्वीट नहीं था कि भाई ये टेररिस्ट पकड़ा गया, ये मारा गया, इस हद तक तो इजाज़त होती है, वो लोअर लेवल पर क्लियर हो जाता है। जब एक इस किस्म का ट्वीट जिसकी इम्प्लीकेशन इतनी सीरियस हैं, जो कल से बात हो रही है, वो चीफ आर्मी स्टाफ की इजाज़त के बगैर नहीं हो सकता। ये उसका लफ्ज़, कॉमा, फुल स्टॉप सब अप्रूव होता है, उसके बाद जाता है। ये इशू मेरा ख्याल है सारे झगड़े में इशू क्लाउड हो गया। अच्छा हाँ, इशू थे क्या वैसे आपकी नज़र में? मेरी नज़र में इशू ये है कि प्राइम मिनिस्टर हाउस या प्राइम मिनिस्टर ऑफिस अल्टीमेट कीपर ऑफ पाकिस्तान सीक्रेट, ठीक है, द अल्टीमेट रिस्पॉन्सिबल फॉर पाकिस्तान नेशनल सिक्योरिटी, इसमें मुझे शक नहीं है, आर्मी को शक नहीं, किसी को कोई शक नहीं है। नंबर 1, वहां से एक स्टोरी फैब्रिकेट होती है, यानी कि प्राइम मिनिस्टर ऑफिस बिकम्स एन इंस्ट्रूमेंट, वो एक जरिए बन जाते हैं एक ऐसी स्टोरी फैब्रिकेट होने का जो दुश्मन के बयानिए को तक़वियत पहुंचाता है। दुश्मन का बयानिया क्या है कि पाकिस्तान में इस वक्त भी सरगर्म है मुख्तलिफ किस्म की सियासी जमात, ये दहशतगर्द तंजीमें जिनको बैन कर दिया गया है, उनकी सरपरस्ती कर रही ISI, उनकी सरपरस्ती कर रही पाकिस्तान आर्मी। ये इंडिया के बयानिया ये है, अमेरिका के बयानिया ये है, और किसी हद तक UN में भी ये बात चली है इस बात की, और अफगानिस्तान के बयान भी है, सारी दुनिया ये बयान कर रही है। मुझे समझाइएगा बतौर तालिब इल्म, मैं काजी साहब से भी ये सवाल पूछूंगा, तारिक साहब से भी, कि इस बयानिए पे या इस सिक्योरिटी ब्रीच पे इतना जोर क्यों? क्योंकि उसमें प्राइम मिनिस्टर हाउस इन्वॉल्व है, क्योंकि ये पहली दफा तो नहीं है कि ये बयानिया सामने लाने की कोशिश की गई हो कि जनाब पैट्रोनाइज करती है पाकिस्तान आर्मी ऐसे एलिमेंट्स को। लेकिन ये हम पे इल्जाम था सर कि ये इल्जाम अभी भी है कि उसामा बिन लादेन को हमने रखा हुआ था। ठीक है सर, तो सर उसकी कमीशन रिपोर्ट पर भी इतना ही जोर देना SPR, उसकी कमीशन रिपोर्ट पर भी इतना ही जोर दे फौज, जनाब वहां भी सिक्योरिटी ब्रीच हुई थी और वहां भी यही बयानी, इसी बयानी को तकवीत मिली थी। जी मैं उसी तरफ आ रहा हूं ना, एक ये बयानिया है जिसमें उसामा बिन लादेन का एक किस्सा हुआ, इसका और भी किस्से बहुत सारे जी, और ये बयानिया ऐसा है जो पाकिस्तान की सालमियत को नुकसान पहुंचा सकता है। इसके बाद क्या होता है, देखिए आपके प्राइम मिनिस्टर ऑफिस से जब ये स्टोरी फैब्रिकेट होकर जाती है तो आप इन ए वे यू ऑथेंटिकेट कर दिया उस बयानिए को। एक
دوسرا جہاں تک اسامہ بن لادن کا تعلق ہے، یہ میں نہیں کہہ رہا، ساری فوج بھی کہہ رہی ہے، آپ لے کے آئیے باہر کمیشن کی رپورٹ جو ہے، کمیشن کی رپورٹ جس حکومت کے دور میں آئی تو انہوں نے بھی پبلک نہیں کی، اور یہ 4 سال اس حکومت کو ہو گئے ہیں، انہوں نے پبلک نہیں کیوں نہیں کی؟ ٹھیک ہے، ایک چھوٹی بات ہے، جب اس بیانیے کو تقویت اس سے پہنچے گی، ذمہ داری فوج کی نہیں ہے، میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ڈسکشن غلط کر رہے ہیں ہم لوگ، ذمہ داری پرائم منسٹر پاکستان کی ہے، پرائم منسٹر آفس کی ہے، وہ ذمہ دار ہیں، وہ اس وقت پارٹی ہیں سارے اس میں۔ سر یہاں پہ ایک بڑا اہم سوال ہے، قاضی صاحب آپ کو لگتا ہے کہ کچھ چھپانے کی، کسی کو بچانے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ کیونکہ یہ پورا معاملہ بڑی ہیسٹ میں، بڑی جلد بازی میں وہ وہاں سے بات کر رہا ہوں کہ 25 اپریل کو سمری جاتی ہے میاں صاحب کے پاس، وہ پوری کا پوری کاپی جاتی ہے اس کمیشن رپورٹ کی، اور 29 کو غالباً پرائم منسٹر صاحب نوٹیفیکیشن جاری کر دیتے ہیں۔ جلد بازی کی گئی سر؟ دیکھیں اس میں تو میرے خیال میں مجھے بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ کن لوگوں کے نام آ رہے ہیں، کن لوگوں کے نام چھپانے کی کوشش کی جا رہی ہے، یہ تو سارا میڈیا باتیں کر رہا ہے، اسکیپ کوٹ کون بن رہا ہے کون نہیں بن رہا۔ سچائی ہے اس میں؟ ہو سکتی ہے سچائی، مطلب میڈیا اپنی پسند کا فیصلہ چاہتا ہے غالباً، میڈیا بھی بٹا ہوا ہے، ان کا نام لے لے وہ جن کی طرف بار بار اشارہ کیا جا رہا ہے۔ لیکن میں جو بنیادی بات کرنا چاہتا ہوں، کل سے ہی بڑی یہاں گفتگو ہو رہی ہے کہ یار بالکل ٹھیک ہے، ہمیں محب وطن بھی ہونا چاہیے، یہ بھی ہونا چاہیے، لیکن یار ذرا وہ جیسے میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ کو غالباً شوپنہار کو یا کسی کو کوٹ کر رہا تھا، مجھے یاد آ جائے گا کہ ڈونٹ بی ڈپریسڈ، انڈرسٹینڈ کھیل کیا ہے، مسئلہ کیا ہے، لوگوں کو بات سمجھ میں آئے۔ بات یہ ہے کہ جو ہماری اس وقت رولنگ ایلیٹ ہے، اس کے 2 کردار بن گئے جی، ایک تو اس کے پاس ریاستی یعنی ساری ذمہ داریاں آ گئی ہیں، دوسرا یہ بہت بڑے سرمایہ دار ہیں۔ میں آپ کو ایک فگر دے رہا تھا، یہ چند سال پرانی فگر آپ کی نہیں ہے، 8,000 ارب ڈالر کا سرمایہ سرحدیں، ایک ساورن سرحدیں روز کراس کرتا ہے، اور روزانہ جو ہے وہ اور ساورن اسٹیٹ کو کوئی اطلاع نہیں ہوتی بینکنگ سسٹم میں۔ اب بات یہ ہے کہ جس طرح سرمایہ کا کوئی نظریہ نہیں ہوتا، اس کا ایک نظریہ ہوتا ہے، سرمایہ کا نظریہ ہوتا ہے پرافٹ۔ مثلا جو جندال یہاں آیا تھا، اس کا کیا پرابلم ہے؟ اس کا پرابلم یہ ہے کہ ان کو آمد کرزئی جو ٹھیکے دے کے گیا ہے، بہت بڑے آئرن اور کے ذخیرے ہیں افغانستان میں، وہ یہاں سے رستہ چاہتے ہیں۔ اب یہاں پہ کھیل پھنسا ہوا ہے، بات یہ نا، ہم لیٹس ناٹ بی کنفیوزڈ۔ میں نہیں کہہ رہا کسی کو یار وہ محب وطن ہے، میں کون ہوں یہاں بیٹھ کے بات یہ ہے کہ کلاس کا کیریکٹر کیا۔ میں ایک مثال دیتا ہوں، ایک عورت تھی، مجھے نام بھول گیا، انڈیا کی 700-800-900 ملین ڈالر کی اس کی تھی برتھ، وہاں پہ ایک قانون بنا، وہ اس کو پتہ لگا یہ پروفیٹیبل نہیں ہے، اس نے 900 یا 700 ملین ڈالر اٹھا کے وہ ملائیشیا چلی گئی۔ اچھا اب اور دیکھ لیں، مثال کے طور پہ ہمارے جو اس کلاس کا کیریکٹر ہے، یہ کیا ہے؟ Where do they keep their real؟ ہم جدہ جائیں گے، میں یہ کہتا ہوں کہ آپ اس میں نہ دیکھیں، ہم جدہ چلے جائیں گے، آپ جدہ چلے جائیں، آپ لندن چلے جائیں، آپ دبئی چلے جائیں۔ سر مجھے ایک یہاں پہ سر میں ایک لمحہ آپ سے لوں گا، طارق پیزادہ صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں۔ سر طارق صاحب، اٹس آل اباؤٹ اکنامکس، جو میں سمجھ پایا ہوں قاضی صاحب کی بات سے، لیکن سر اس اکنامکس کے پیچھے ملک کی اکنامکس کا جو بیڑا غرق ہو گیا ہے، چلیں وہ بھی ہم نے اس کو سہ بھی لیا، اس کو بھگت بھی رہے ہیں، یہ جو اہم اداروں کا ٹکراؤ سر بڑا کھل کے، راحیل شریف صاحب کے بارے میں یہ کہا جاتا تھا کہ سخت گیر ہیں، تھوڑا ہائیڈ لائن لے لیتے ہیں، لیکن قمر باجوہ صاحب کے دور میں یہ پہلی دفعہ ہے کہ رائٹ آن دا فیس آف دس ڈیموکریٹک گورنمنٹ یہ اتنی کھل کے بات کی گئی ہے سر ایک انسٹیٹیوشن کی طرف سے۔ دیکھیں علی حیدر، بات یہ ہے کہ میں بہت خوش ہوں اس بات سے کہ منافقت کا پردہ چاک ہو گیا ہے اور دونوں ادارے کھل کر ایک دوسرے کے سامنے آ گئے ہیں۔ جو حقیقی صورتحال پہلے تھی، وہ جو چھپائی گئی تھی، اب وہ کھل کے آ گئی ہے۔ حکومت کا چہرہ بے نقاب ہو گیا ہے، اور وہ جو جندال والی بات ہے اس پہ میں ذرا قاری صاحب کی بات میں ایک اضافہ کر دوں کہ جندال میں ایک بڑی خوبی یہ ہے کہ وہ ایک بڑا محب وطن ہندوستان کا شہری ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ ایک بہت بڑا کاروباری آدمی ہے۔ اب یہاں ہمارے اسلام آباد میں مسئلہ یہ ہے کہ وزیر اعظم کی وفاداری جو ہے وہ اپنے ہندوستانی دوستوں سے زیادہ ہے۔ پٹھان کوٹ کے مسئلے پر وہ مودی کے ساتھ تھے، آپ کشمیر سیاچین سرکرک پر وزیر اعظم کی سوچ اور پاکستان کی سلامتی کے مفادات میں فرق ہے، تو وزیر اعظم کے دولت مند ہونے میں، اور میں حب الوطنی کی بات نہیں کر رہا، لیکن پاکستان کے مفادات کا ان کو ادراک ہے یا نہیں، یا وہ اس کے ساتھ سچے ہیں یا نہیں، اس کا فیصلہ تو آپ جندال کے کردار اور وزیر اعظم کے کردار کے موازنے سے کر سکتے ہیں۔ لیکن سر اس کا فیصلہ ڈی ڈی ایس پی آر نے بھی نہیں کرنا، سر اس کا فیصلہ فوج نے بھی نہیں کرنا، یہ بھی ایک تنقید کی جا رہی ہے۔ آپ کا نقطہ آ گیا۔ نہیں، ذرا رک جائیں جی، آپ کی بات درست نہیں ہے، کسی نے تو اس بات کا فیصلہ پھر کرنا ہے نا۔ اگر آپ یہ چھوڑیں گے کہ اس نے نہیں کرنا اور اس نے نہیں کرنا،
تو پھر طارق پیرزادہ ہی پیچھے رہ جاتا. اور قاضی صاحب ذرا بات سن لیں, کسی نے اس بات کا فیصلہ کرنا ہے, اور کس نے کرنا ہے, وہ ہے کاغذات پر مبنی, دستاویزات پر مبنی, حقائق پر مبنی وہ رپورٹ جس کا نام ڈان لیک ہے, اور جس کو چھپانے کے لیے یہ ساری حرکات فواد حسن فواد بیچارے کا نام لے رہے ہیں. دیکھیں اصل ملزم کون ہے؟ وزیر اعظم پاکستان. لوگ نام نہیں لے رہے ہیں. وہ غالباً آپ فواد حسن فواد کی بجائے راؤ تحسین کا نام لینا چاہ رہے تھے, آپ نے غلط نام لے لیا, کیونکہ بیچارہ تو نہ کہے فواد صاحب کو, وہ تو بڑے طاقتور آدمی ہے. نہ طارق فاطمی کا, میں نہ طارق فاطمی کا لے رہا ہوں نہ فواد کا لے رہا ہوں. وزیر اعظم کے سامنے کو 50 آدمیوں کی کابینہ نہیں تھی, 4-5 لوگ بیٹھے تھے اور خود وزیر اعظم تھا. یار خدا کا خوف ہے, یہ کہ معاملہ کسی اور ملک میں ہوتا. لیکن سر یہاں پہ طارق صاحب یہی معاملہ یاد رکھیں سر, یہی معاملہ کل سے اعجاز امان صاحب, جنرل اعجاز امان صاحب نے ہمیں جوائن کیا. سر تھینک یو فار یور ٹائم. کل سے سر یہ چیز میں سوشل میڈیا پہ دیکھ رہا ہوں, لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہی معاملہ کہیں اور ہوا ہوتا, بھلے نوعیت مختلف ہوتی, لیکن یہی ٹویٹ یا اسی طرح کی ریبٹل جو ہے اگر ایک انسٹیٹیوشن نے اپنے پرائم منسٹر کے منہ پہ مارا ہوتا, اگر اس طرح کا ریبٹل, تو صورتحال تب کسی اور ملک میں مختلف ہوتی. How can an institution so powerful, so defiant کہ وہ پرائم منسٹر کے دیے نوٹیفیکیشن کو کہہ دے کہ ریجیکٹڈ؟ کیا مطلب ہے آپ کا؟ آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ کوئی آدمی حق کی آواز بلند نہیں کر سکتا؟ ایک ادارہ جو پاکستان کے 20 کروڑ عوام کے ساتھ صبح و شام ہر مشکل میں کھڑا ہے, اور ایک سب سروینٹ ادارہ ہوتے ہوئے حکومت وقت کے ساتھ ہر مشکل وقت میں کھڑا ہے, وہ 6 ماہ سے بلکہ 7 ماہ ہو جائیں گے 6 مئی کو, وہ ایک ایسے ایشو کا انتظار کر رہا ہے جس کو چارج شیٹ کیا گیا. اس ادارے پر وہ الزام لگایا گیا کہ آپ دہشت گردوں کی معاونت چھوڑیں, ان کے خلاف ایکشن لیں, ورنہ پاکستان انٹرنیشنل آئسولیشن فیس کرے گا. یہ نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر برٹش کی رائس جو تھیں, انہوں نے ہندوستان میں یہ سٹیٹمنٹ دی 29 سپٹمبر کو, اور 3 اکتوبر کو پاکستان میں اجلاس ہوا. انہوں نے اس وقت اجیت دوول کو کہا کہ پاکستان ایکشن لے گا. اس کے 3 اکتوبر کو یہاں اجلاس ہوا, اور وہی بیانیہ ہمارے اداروں نے پرائم منسٹر آفس سے ہمارے ادارے کے اوپر چسپاں کر دیا, جس کی وجہ سے انڈین میڈیا میں ہیڈ لائنز بنی, اور انہوں نے کہا جی جو ہم کہتے تھے آج اصل میں جو میں کوٹ کر رہا ہوں نا سر, میں کوٹ کر رہا ہوں, عوام کے خلقے کی سوچ یہ کہتی ہے کہ جس طرح آپ فرما رہے ہیں بجا طور پر حق ہے, احتجاج بھی کرتا یہ انسٹیٹیوشن, یہ بات بھی کرتا, یہ اپنے باس جو پرائم منسٹر ہیں ان سے بات کرتا, نہ کہ ٹویٹ کرتا, نہ کہ اس بات کو پہلے عوام میں جو ہے وہ پبلش کرتا اور بعد میں پرائم منسٹر تک پیغام پہنچاتا. یہ کہا جا رہا ہے سر. نہ تو وہ 7 ماہ سے ٹویٹ تو نہیں کر رہے تھے, 7 ماہ سے اسی وردی پرائم منسٹر کے حکم نامے کا انتظار کر رہے تھے, ان کی بنائی ہوئی فیکٹ فائنڈنگ مشن کی فائنڈنگز کا انتظار کر رہے تھے. انہوں نے نہ قانون ہاتھ میں لیا, نہ ٹویٹ کی, نہ کسی اور میڈیا پہ گئے, نہ کسی اور سورس سے اپنا کنسرن کا اظہار کیا. وہ بار بار پرائم منسٹر صاحب سے ملاقات کر کے, انٹیریئر منسٹر سے ملاقات کر کے کہتے رہے کہ اگر آپ نے یہ نہیں کیا اور یہ فیکٹ فجیں گے. یہ حکومت نے ایگری کیا, انٹیریئر منسٹر نے اس بات سے اتفاق کیا کہ یہ فیبریکیٹڈ ہے اور پلانٹڈ نیوز ہے. تو انہوں نے کہا حضور ڈھونڈیے کہ کون ہے جس نے فیبریکیٹ کیا ہے, کون ہے جس نے یہ خبر لگوائی ہے. 7 مہینے کے بعد جب ان کا انتظار ختم ہوا تو ان کو ایک سرپرائز دیا گیا. مجھے وقفے پہ جانا ہے سر, جو نقطہ میں اخذ کر پایا ہوں سر آپ کی گفتگو سے, میں چاہوں گا بریک کے نقطہ باقی مہمانوں کے سامنے رکھوں, کیونکہ 7 مہینے کا انتظار تھا, اور وہ انتظار ایسا تھا کہ اس میں بارہا وہ داغ بڑھتا ہی جا رہا تھا جو اس ڈان لیک کی وجہ سے چاہتے نہ چاہتے لگانے کی کوشش کی گئی اتنے بڑے انسٹیٹیوشن پہ کہ خدا نہ خاصہ یہ پیٹرنائز کرتا ہے, یہ ادارہ کفالت کرتا ہے نان سٹیٹ ایکٹرز کی جو ملک کے اندر یا ملک کے باہر بدامنی پھیلاتے ہیں. یہ ایک بڑا بھونڈا الزام لگانے کی کوشش کی گئی. میں یہی نقطہ سامنے رکھنا چاہوں گا اپنے مہمانوں کے, اور یہاں پہ یہ بھی خبر آ رہی ہے, پوچھیں گے اپنے ایکسپرٹ سے کہ کیا فوج خود سے انکوائری سٹارٹ کرنے کا ارادہ رکھتی ہے. وقفے کے بعد
नाज़रीन ब्रेक के बाद हाजिर है। सवाल सबसे बड़ा ये है कि अब आगे क्या होगा। क्या प्राइम मिनिस्टर साहब की जानिब से जो नोटिफिकेशन जारी किया गया, इतने बड़े रिजेक्शन के बाद वो नोटिफिकेशन वापस लिया जाएगा, उसके बाद कोई और नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा? क्या बात की जाएगी आर्मी चीफ साहब से, सेटिस्फाई करने की कोशिश की जाएगी इदारे को? जनरल साहब, मुस्तफा साहब, सर ये अब आगे क्या देख रहे हैं आप? क्योंकि देखें ना, अब ये तकरीबन 24 घंटे होने ही वाले हैं इस नोटिफिकेशन के रिजेक्शन को, उसके दरमियान कोई कम्युनिकेशन अभी तक नजर नहीं आई, होगा क्या सर? देखिए, आप अभी जनरल एजाज से पूछ रहे थे ना कि भाई नोटिफिकेशन या जो ट्वीट था वो नहीं आना चाहिए था। ये मैं नहीं कह रहा सर, मैं बात कर रहा हूँ, देखिए मैं ये बात कर रहा हूँ, मैं भी किसी हद तक ये समझता हूँ ट्वीट नहीं आना चाहिए था, लेकिन ट्वीट ने कहा क्या है, हम इस पे गौर करना चाहिए। ट्वीट ने कहा ये है कि पाकिस्तान की जो कौमी सलामती के इदारे हैं, दे हैव गॉन टू द अल्टीमेट एक्सट्रीम एक्सटेंट टू हेल्प आउट द गवर्नमेंट। 1 2 जो भी इस सिलसिले में हमने आपस में तय किया था, इस सिलसिले में हुकूमत को मदद करने के लिए जो भी तय हुआ था, हुकूमत ने वो नहीं किया। सर एक बात भाई हाँ जी कर दी, वो नहीं किया उन्होंने। ठीक है, अब लेट्स से ट्वीट नहीं आता, फिर क्या होता? अगर ट्वीट नहीं आता और ये आर्मी फॉलो कर जाती सारी चीज, तो क्या होता? ये एक ऐसा फाइंडिंग्स जिसमें आर्मी और आईएसआई के जो रेप्स थे उन्होंने अकोमोडेट किया, गवर्नमेंट को हेल्प किया, रूलिंग फैमिली को। ठीक है सर, उस पे एक आपने एग्री करके उससे भी बैकआउट कर गया और कोई बोलने वाला नहीं रह जाना था, और इतनी बड़ी जो आप जो मसला बना था उस नहीं इम्प्लीमेंट किया जा रहा, और उसको भी पूरे मई के महीने के लिए 44 रुपये पे ही रखा जाएगा, जिसका मतलब है कि इस रुपये 13 रुपये 55 पैसे सेल टैक्स की जो वसूली होनी थी वो भी नहीं की जाएगी, और जो पीडीएल है, पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी, 3 रुपये, वो भी नहीं की जाएगी। दोनों मद में ये जीरो अमाउंट्स होंगे। इसके बावजूद 44 रुपये पे कीमत बरकरार रखने के लिए हुकूमत को क्या सब्सिडी देनी पड़ेगी? एक दफ़ा फिर ना सेल टैक्स लेंगे, ना पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी लेंगे इन दोनों प्रोडक्ट्स पर। उसके बावजूद हमें इसको कैश सब्सिडी भी देनी पड़ेगी ताकि ये कीमत बरकरार रखी जा सके, तो वजारत खजाना वो सब्सिडी मुहैया करेगी। जो ओगरा की रिकमेंडेशन के मुताबिक पेट्रोलियम जो है उसको ये रिकमेंड किया गया है कि उसको 74 रुपये से कम करके 72 रुपये 80 पैसे यानी 1 रुपये 20 पैसे की कमी की जाए, और डीजल जो है उसको 83 रुपये से कम करके 81 रुपये 90 पैसे यानी 1 रुपये 10 पैसे की कमी की जाए। चूँकि दूसरी जो आइटम्स हैं उसके ऊपर 15 रुपये से ज़्यादा और 10 रुपये से ज़्यादा जो इंक्रीज़ है उसको हुकूमत ने फैसला किया है कि वो नहीं करेगी, अपने तमाम ड्यूटी सेल टैक्स छोड़ देगी। तो ये चूँकि करीबन 1 रुपये का इजाफा है, तो ये कमी है, इस कमी को भी पास नहीं किया जाएगा। कीमतें बरकरार रहेंगी जो आज हैं। पेट्रोलियम 74 रुपये, डीजल 83 रुपये, कैरोसिन ऑयल या मिट्टी का 44 रुपये और लाइट डीजल ऑयल 44 रुपये। ये हम अप्रैल 16 से पिछले साल से ये हम कई महीनों से इसको या पार्शल पे करते थे, 6 महीने बिल्कुल पास नहीं की थी, और आज भी हम पिछले कई महीनों से ये जो कम आमदनी के हमारे बहन भाई हैं उनकी जो प्रोडक्ट्स हैं जिसके लिए हम सबका फिक्र होना चाहिए, उस पर हम हुकूमत के तमाम टैक्सेस, तमाम पेट्रोलियम लेवीज को ख़त्म करके और हाथ से जहाँ ज़रूरत पड़ती है सब्सिडी भी दे रहे हैं। तो आज तक इस करंट साल में करीबन 110 अरब का इन चीज़ों को पास ना करने का जो एक्चुअल है हुकूमत उसका यानी रेवेन्यू में शॉर्टफॉल आ चुकी है, जिसका ज़ाहिर है कि मेन रिफ्लेक्शन है हमारे एफबीआर की कलेक्शंस में कि 110 अरब सिर्फ इन आइटम्स का जहां उनका सेल टैक्स होना चाहिए था, जैसे आज भी उसको जीरो किया है कैरोसिन ऑयल को, लाइट डीजल ऑयल को, तो उसका जो है इम्पैक्ट जो है वो ऑब्वियसली इसी तरह एफबीआर के जो रेवेन्यू टारगेट्स हैं जो उन्होंने टैक्सेस इकट्ठे करने हैं उस पर ऑब्वियसली कमी आती है, और 110 अरब की कमी आ चुकी है। तो ये कीमतें जो हैं आज की जो 1 अप्रैल से शुरू हुई थी, ये कीमतें टोटली बरकरार रहेंगी, और इन कीमतों में कोई इजाफा ना किया जा रहा है ना कमी की जा रही है, और प्राइसेस को मेंटेन किया जा रहा है पूरे
मई के महीने के लिए पेट्रोलियम 74 रहेगा, डीजल 83 या 83 रुपए रहेगा, केरोसिन ऑयल मिट्टी का तेल 44 रुपए रहेगा और लाइट डीजल ऑयल जो है वो भी 44 रुपए रहेगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने शॉर्ट नोटिस पे तशरीफ लाए। थैंक यू। की है वो XYZ कोई भी हो, वो जब सामने आ जाएगा तो उससे इन्वेस्टिगेशन की जाएगी कि आपने किसके बिहाफ पर की, आप किसके एजेंडे को सपोर्ट कर रहे थे, तो सवाल है, सामने लाएगा कौन? आर्मी को और ISI को हम ये कह रहे हैं क्यों कि किया? उसको छुपाने की कोशिश की जा रही है। यही इंक्वायरी सामने लाएगी। अच्छा, ये जो फाइंडिंग्स हैं अली हैदर, इन फाइंडिंग्स में लिखा हुआ है कि कौन लोग हैं, किसने फैब्रिकेशन की है। अगर इस फाइंडिंग ने वो नहीं ढूंढा, इस फैक्ट फाइंडिंग मिशन ने अपना 5 महीने का वक्त जाया किया है, तो दे हैव ब्रॉट शेम टू देमसेल्व्स एंड दे हैव ब्रॉट शेम टू द गवर्नमेंट एंड द आर्मी कि एक मिशन 5 महीने तक बैठा रहा है और वो इस बात का तयन नहीं कर सका कि किसने फैब्रिकेशन की है। और अगर अभी भी उसको छुपाया जा रहा है तो या ये मिली भगत है, नूरा कुश्ती है दोनों अदारों की, या हुकूमत उस आदमी को सामने नहीं आने देना चाहती और वो कल फिर इसी जुर्म का इरादा करेंगे और फिर पाकिस्तान आर्मी को रोग आर्मी बनाने का इल्ज़ाम लगाएंगे। लिहाजा इसकी इन्वेस्टिगेशन बहुत ज़रूरी है और ये होकर रहेगी। ठीक है तारिक मिर्ज़ादा साहब, रिपोर्ट जब तक सर सामने नहीं आती तब तक आप और मैं हम बहस भी करते रहेंगे, स्पेकुलेशन भी, और हमारे शकूक व शुबात कायम रहेंगे जो बजा तौर पर है। आपको नहीं लगता दिस इज हाई टाइम कि अब वो रिपोर्ट मंजर आम पे आनी चाहिए, किसने क्या लिखा, किसने क्या इंक्वायरी की, किसने किसको कसूरवार ठहराया? पहली तो बात मैं जरा आ जाता हूं कि अगर ये ट्वीट ना आती और मेरे नजदीक तो ट्वीट से कहीं बेहतर होता एक बराह रास्त ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस आती। देखें बात ये है, जब आप अफवाज पाकिस्तान पर दहशतगर्दी के बरामद कुनंदा होने का वजीर आजम और उसकी हुकूमत इल्जाम लगाती है इस रिपोर्ट डॉन लीक्स के जरिए, तो आप ये कह रहे हैं कि कैरी लुगर बिल से लेकर आज तक या बल्कि 9/11 कमीशन की रिपोर्ट से लेकर आज तक और हिंदुस्तान की हुकूमत की सरकारी पोजीशन जो है कि पाकिस्तान की अफवाज हिंदुस्तान में दहशतगर्दी करा रही हैं, उस पर मोहर तस्दीक सब कर रहे हैं। सर क्या तो यही अगर वो मोहर इसका जवाब तस्दीक न सब देते, करने की इसका कोशिश मतलब है उसामा बिन लादेन के वाकये में नहीं हुई थी? क्या वहां पर आर्मी पे इल्जाम नहीं लगा था कि जनाब इन्होंने रखा हुआ था उसामा बिन लादेन को? उसकी रिपोर्ट लीक करने पे आर्मी इतना जोर मेरी बात सुन ले, आप मेरी बात सर, आप देखें आप माजी में जाकर ना मौजूदा मसले को बिगाड़ रहे हैं। बहुत दूर मेरी नहीं जा रहा, बात सुन लें। 2-4 साल अगर ये बात इस वक्त नहीं होती, नहीं मेरी बात सुन लेना, ऐसे ना करें। इस वक्त अगर ये बात नहीं होती और ये जवाब ना देते, इसका मतलब है कि अफवाज पाकिस्तान अपने ऊपर लगाए हुए इल्जाम को कबूल कर रही हैं। उन्होंने हरकत ये की है, प्राइम मिनिस्टर हाउस ने एक बार फिर ये फवाद हसन फवाद के जरिए रिपोर्ट जारी कराकर मुख्तसर रिपोर्ट कि अफवाज पाकिस्तान पर एक दूसरा हमला किया गया है, और इसका अगर जवाब ना आता तो इसका मतलब है कि अफवाज पाकिस्तान ने तस्लीम कर लिया है कि वो एक दहशतगर्दी का बरामद कुनंदा है। ये बात असल में कहने की जरूरत है। आपका पॉइंट आ गया काजी साहब, आपका पॉइंट आ गया, आपका पॉइंट काजी साहब। बड़ी वैसे एक नॉर्मल सी बात है, बस सोचते हैं दिमाग बनने का दंग रह जाता है कि सर ठीक है, ऐसा भी कहीं नहीं होता कि DG ISPR जो है वो प्राइम मिनिस्टर जो कि उनका बॉस है या इंस्टीट्यूशन का हेड है उनको रिबट कर दे। लेकिन सर ये भी कहीं नहीं होता कि प्राइम मिनिस्टर ऑफिस या प्राइम मिनिस्टर हाउस जो है वो साजिशों का गढ़ हो, अपने ही इदारे के खिलाफ ताने बाने साजिशें जाल बुनने जा रहे हो, वहाँ पे मछेरे बैठे हो जो जाल डाल रहे हो अपने इदारों के खिलाफ। देखिए ये तो हो क्या रहा है? मैं उस पर तो मैं आई एम नॉट प्रीवी टू इट, मगर मैं एक सवाल का जवाब देना चाहता हूँ। वो भाई इस वक्त मुल्क में मार्शल लॉ है, कौन है चीफ एग्जीक्यूटिव? प्राइम मिनिस्टर तो साहब भाई सारी रिपोर्टें सामने ले आए, और हु स्टॉप्स यू फ्रॉम दैट? मतलब ये है कि हम ये क्यों, अगर आर्मी में खुदा न खासा आपकी एक राय है, कोई प्रॉब्लम है, कोई कहीं पे इशू है, फिक्स होते हैं इदारों में बड़े मसले, खुद फौज जो है लोगों का, अपने लोगों का कोर्ट मार्शल करती है, तो आप उनको उठा के बाहर ले आए।
ایشو کیا ہے؟ इतना आसान नहीं है। آسان نہیں ہے تو देखिए, پھر मुझे گھر बताएं, چلے جائیں ایک پریس کانفرنس کریں اگر जिस آپ शख्स की آپ तरफ اگر इशारा उठता نہیں है, نہیں अगर نہیں फर्ज نہیں करें نہیں ये बात आयाम مجھے हो بتائیں जाए, اگر آپ ہوں सिर्फ वो शख्स नहीं اگر जाता, آپ ہوں पूरी اور میں गवर्नमेंट ہوں जाती اگر है آپ ہوں اور میں ہوں تو میں ایک پریس کانفرنس بلاؤں گا اور میں کہوں گا جناب میں ایز اے چیف ایگزیکٹو آف پاکستان اپنے اختیارات استعمال نہیں کر سکتا اور کیوں نہیں کر سکتا سر، اس کے لیے کیونکہ میں بڑی خود high عوام morality میں چاہیے خود سر۔ عوام کو ایکسپلائٹ کرتا ہوں اخلاقیات کا- میں نے لوگوں کا برکس نکال رکھا ہے اخلاقیات کو چھوڑ دیں اخلاقیات کی معراج چاہیے میری سنیں آپ میں نے جمہوریت کے نام پہ لوگوں کا برکس نکال رکھا ہے میرے ساتھ بندہ کوئی نہیں ہے اب مسئلہ یہ ہے اگر پرائم منسٹر ذوالفقار علی بھٹو پرائم منسٹر تھے کیا ہوا کس طریقے سے آرمی چیف کو شروع کے دنوں میں بدلا انہوں نے جب وہ پاور میں تھے مسئلہ یہ ہے کہ یہاں نہ جمہوریت کچھ نظام ہے نہ ایک نظام ہے وہ ہے یہاں کی معیشت کا جبر جس کو مارشل لا میں بھی کنٹینیو رکھتے ہیں اور جس کو ہم کنٹینیو رکھتے ہیں سو کال جمہوریت میں بھی آپ کا عوام میں روٹس نہیں ہے اوپر سے آپ کی لڑائی ہو رہی ہے آپ لڑتے رہیں میرا اس لڑائی سے کیا لینا دینا وہ کہتے ہیں مجھے بتائیں یہ لڑائی اس لیے ہو رہی ہے کہ لوگوں کو یہاں مفت علاج ملے یہ لڑائی اس لیے یہاں پہ ہو رہی ہے کہ لوگوں کو جو آئین میں ان کے رائٹس لکھے ہیں وہ ملے جنرل صاحب سر ڈر کس بات کا ہے اگر آپ کے پاس ہیوی مینڈیٹ ہے تو آپ پھر کھل کے فیصلے لیں وہ بھی نہیں لیتے اچھا سر 2 سینئر ترین ججز نے میرے پرائم منسٹر کو کہہ دیا کہ آپ چور ہیں اور یہاں سے ایک ملک کے اہم ادارے نے کہہ دیا کہ ہمیں آپ کی ہوئی انکوائری آپ کا بھیجا ہوا نوٹیفیکیشن قبول نہیں ہے سر ہائی مورل گراؤنڈز کیا رہ جاتے ہیں پیچھے دیکھیے ہائی مورل گراؤنڈ کو ہمارے گولی اچھا آپ کو توقع ہی نہیں ہے جی مجھے میں اس کی بات نہیں کرتا کیونکہ میں خود گناہگار آدمی ہوں سر میں کوئی مورل سر گراؤنڈ وہ کی بات عہدے نہیں پر ہے کرتا ان عہدے پر دیکھیے میں سمپل میں دوسری بات کروں آپ سے یہی میرا پرائم منسٹر کل کو دنیا کے سامنے میرا کیس لے کے جائے گا کہ پاکستان میں دہشت گردی ہو رہی ہے کلبھشن نے کہا ہے ہمارے پاس پروف ہے یہ کہہ رہے ہیں نا ہم لوگ پرائم منسٹر نے خود اس کے آفس سے بات ہو رہی ہے ہم نے کہا یہ اسلام اللہ احسان نے آ کے یہ کہہ دیا کہ پاکستان میں انڈیا اور رات دہشت گردی قرار ہے بالکل ساری دنیا کے سامنے کیس لے کے جائیں گے آپ یہ کیس جا کے کسی بھی ملک پہ رکھیں گے وہ سامنے ڈان لیش بھی آپ کے رکھ دے گا میں اخلاقیات کی بات ہی نہیں کر رہا پرائم منسٹر کون سے بولیں گے پرائم منسٹر مسٹر پرائم منسٹر یہ کون سا بیانیہ صحیح ہے یہ جو آپ بات کر رہے ہیں ابھی کلبھشن کی احسان کی یا وہ جو آپ کے آفس سے یہ فیبریکیٹ ہوئی ہے سٹوری جو ساری دنیا بات کر وہی کر رہے ہیں آپ مجھے پہلے یہ بتا دیجیے اس میں کلیئر کون سے اس میں موریلٹی کی بات تو میں نہیں کر رہا نا اب میں دوسری طرف آتا ہوں جو آپ بات کر رہے ہیں دیکھیے اگر تو ہمارے روٹس جس طرح وقائی صاحب کہہ رہے ہیں گراؤنڈس میں ہوتے نا اگر ان عوام کے اوپر ہمیں بھروسہ ہوتا ہمیں اپنے اوپر کانفیڈنس عوام کو چھوڑ دیں آپ مجھے اپنے اوپر کانفیڈنس ہوتا نا کہ بھئی میرے جو میں کہہ رہا ہوں وہ ٹھیک ہے جو میں نے کیا وہ ٹھیک ہے اور میری پبلک میرے ساتھ کھڑی ہوگی میری سیاسی لوگ میرے ساتھ کھڑے ہوں گے تو وہ اس سے بہت پہلے یہ کر چکے ہوتے کیوں نہیں رپورٹ پبلک کرتے بھائی میں سر یہ سوال یہ بڑا عام سوال کیوں نہیں کرتے پبلک کو یہ بتائیے اب تاریخ پہ آپ نے اگر اس میں دیکھیے اگر تو فوج کا قصور ہوتا نا اس سارے میں فوج صرف فوجی قصوروار ہوتی آپ یقین رکھیے یہ رپورٹ 100 دفعہ باہر آ چکی ہوتی یہ یقین رکھیے میری بات سے آپ اچھا ٹھیک ہے نا اس لیے نہیں باہر آ رہی کہ یہ ساری سازش میں سب کچھ شامل ہے اس میں دوسری چیز ہماری بات تھی ہم جندال کی بات وقت بہت کم ہے میرے پاس وقت فارغ صاحب آپ کا لاسٹ کمنٹ لینا چاہوں گا سر کیوں بار بار ایک انسٹیٹیوشن کے ساتھ ہارنز لاک کیے جاتے ہیں ایک مجھے یہ بتائیے گا اور آخر میں سر یہ بھی کہ چودھری نثار صاحب کی سٹینڈنگ سر کہاں دیکھ رہے ہیں مجھے لگتا ہے بالکل الگ نظر آ رہے ہیں وہ انہوں نے پرائم منسٹر ہاؤس سے بھی پھٹا لیا ہوا ہے اور وہاں پر اتفاق کی باتیں کر کے انہوں نے انسٹیٹیوشن سے بھی پھٹا مول لے لیا سر دیکھیں علی حیدر بہت سے لوگ بات نہیں کرتے لیکن مجھے اپنی سوچ میں میری ابہام نہیں ہے جی وزیر اعظم پاکستان تاریخی طور پر افواج پاکستان کی قیادت سے متصادم ہے ان کی تاریخ ہے ان کا تاریخ یہ ہے کہ وہ کسی صورت یہ ہضم کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے کہ ان کی پالیسیوں کے ساتھ کوئی اختلاف کر سکے ان کی پالیسی کو کہ منفی اور اندھیرے چہرے جو ہیں وہ کوئی سامنے لا کر دکھا سکے وہ پرائم منسٹر ہاؤس میں یا ایوان وزراء جی بھارت نواز پالیسی کے ساتھ کی بات کر رہے ہیں نا سر جی میں یہ کہہ رہا ہوں میں نے کہا نا کہ وزیر اعظم کی جو پالیسی ہے اور پاکستان کی سلامتی کے مفادات یہ میرا فکرہ ہے کشمیر سیاچین سرکریک دونوں میں کھلا تصادم ہے اور کم از کم وزیر اعظم پاکستان ایک کام کرے وہ فاروق عبداللہ نے جو آج بیان دیا ہے اس کے بیان ہی کی تائید کر دے بالکل ٹھیک ہے سر وقت میرے پاس ختم ہو گیا ہے بہت شکریہ آپ ہم ایک نیوز بریک لیتے ہیں یہاں سے یہ ٹرانسمیشن جاری ہے ہمارے ساتھ مہمان بھی موجود ہوں گے جب واپس آئیں گے تو دوبارہ کچھ اہم سوالات جو رہ گئے ہیں ابھی ڈان لیکس اور خاص طور پہ اس کے بعد کی صورتحال پر ان پہ بات کریں گے وقفے کے بعد ملتے ہیں
आर्मी चीफ का LOC का दौरा। जनरल कमर जावेद बाजवा को कंट्रोल लाइन पर सीज फायर खिलाफ वर्जियों और फौज की ऑपरेशनल तैयारियों पर ब्रीफिंग दी गई। ISPR। कराची हुकूक रैली की क़यादत के लिए कप्तान की शहर कायद आमद। इमरान खान कहते हैं नवाज शरीफ जमहूरी हुक्मरान नहीं बल्कि फॉशिस्ट है। न्यूज़ लीक्स के असल मुजरिम बचा लिए जाएंगे। जमात इस्लामी का KLAT के खिलाफ धरना जारी। मुतालिबात की मंजूरी तक एहतजाज जारी रखने का ऐलान। पीपल्स पार्टी भी वफाकी हुकूमत के खिलाफ डट गई। आज हैदराबाद में धरना दिया जाएगा। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह समेत सीनियर रहनुमा शिरकत करेंगे। सिराजुल हक का कहना है कि हुक्मरानों की जिंदाल जैसे लोगों से मुलाकातें हो रही हैं। वजीर आजम अपनी पोजीशन क्लियर करें कि वो किसके साथ हैं। पैनामा लीक्स पर नवाज शरीफ बाइज्जत तरीके से मुस्ताफी हो जाएं। अमीर जमात इस्लामी का मशवरा। न्यूज़ लीक्स का मामला। पाक फौज ने वजीर आजम ऑफिस का नोटिफिकेशन मुस्तरद कर दिया। फौजी हुकाम को मुतमईन करने के लिए चौधरी निसार और शहबाज शरीफ में राब्ता। कमीशन की रिपोर्ट पब्लिक करने पर मुशावरत। अपर दीर के करीब मुसाफिर कौच खाई में जा गिरी। 11 अफराद जाम हक। जान की बाजी हारने वालों में 2 बच्चे और 1 खातून भी शामिल। मुतादिद जख्मियों की हालत तशवीशनाक। लाहौर में गुर्दों की गैर कानूनी पेबंदकारी करने वाले गिरफ्तार गिरोह ने दौरान तफ्तीश अहम इंकशाफात कर दिए। 2 अफराद को डरा धमका कर गुर्दे हासिल किए गए। FIA ने गिरफ्तार डॉक्टर के असासजात की तफसील मांग ली। और मुल्क के बेशतर मैदानी इलाकों में सूरज का पारा हाई। समुद्री हवाओं ने कराची से मुंह फेर लिया। शहरियों का गर्मी से बुरा हाल। सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज के साथ मैं हूं हुदा शाह। हेडलाइंस आपने जानी। ब्रेकिंग न्यूज शामिल करेंगे। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने लाइन ऑफ कंट्रोल का दौरा किया। आर्मी चीफ को ऑपरेशनल तैयारियों पर ब्रीफिंग भी दी गई। आर्मी चीफ को LOC पर सीज फायर की खिलाफ वर्जियों पर भी ब्रीफिंग दी गई। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे ताहिर राठौर से। ताहिर, अपडेट कीजिएगा। देखिए, आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने लाइन ऑफ कंट्रोल का एक सेक्टर है हाजी पीर, वहां का दौरा किया है। आर्मी चीफ को वहां पे ब्रीफिंग दी गई लाइन ऑफ कंट्रोल पर। जो हालिया भारत की जानब से, भारतीय फौज की जानब से जो लाइन ऑफ कंट्रोल पे सीज फायर की वायलेशन हो रही है, उस हवाले से आर्मी चीफ ने न सिर्फ जवानों से फर्दन मुलाकातें की बल्कि वहां पे खिताब भी किया। उन्होंने अपने खिताब में वाज़ेह किया कि जो इंडिया में जो इंडियन हेल्ड कश्मीर है, मकबूजा कश्मीर है, वहां पे भारत स्टेट स्पॉन्सर टेररिज्म कर रहा है, रियासती दहशतगर्दी है वहां पे, और इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियां की जा रही हैं और कश्मीरियों के हक के खुद इरादियत की हमायत जारी रखी जाएगी। उन्होंने ये भी कहा कि पाकिस्तान की जानब से जो सीज फायर वायलेशन हो रही है भारतीय फौज की जानब से, उसका जवाब एक पेशा वराना अंदाज में दिया जाता है और पाकिस्तान की जानब से जब जवाब दिया जाता है तो इंसानी हकूक का ख्याल रखते हुए सिविलियन आबादी को निशाना नहीं बल्कि उनको निशाना बनाया जाता है जो भारतीय फौज की चेक पोस्टों से हमले किए जाते हैं लाइन ऑफ कंट्रोल के इस पार। उन्होंने कहा कि ये हक खुद इरादियत की हमायत भी जारी रखी जाएगी और उन्होंने इत्मीनान का इजहार किया पेशा वराना अमूर के हवाले से जो तैयारियां हैं लाइन ऑफ कंट्रोल पे तैनात किए गए ट्रूप्स की। ठीक है, ताहिर राठौर हमें अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। सेक्रेटरी वजारत ओवरसीज पाकिस्तानी की नाअहली के बायस सेक्रेटरी वर्कर वेलफेयर फंड की मुबैना मिली भगत से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अहकामात पर अमल दरामद नहीं हो सका, जबकि मरासले में कहा गया कि वर्कर वेलफेयर फंड में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अहकामात के खिलाफ तैनात अफसरान को उनके इदारों में वापस भेजा जाए। इसी पर बात करेंगे सदाम मांगट से। जी सदाम, अपडेट कीजिएगा। हाँ जी बिल्कुल, 21 अप्रैल 2017 को एडिशनल अटॉर्नी जनरल सुप्रीम कोर्ट
ने फेडरल सेक्रेटरी सोहेल अहमद मिर्जा को एक मरासला लिखा, जिसमें यह कहा गया कि वर्कर वेलफेयर फंड में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अहकामात के खिलाफ तैनात अफसरान को इनके वापस इदारों में भेजा जाए, जबकि कई रोज गुजर जाने के बावजूद अभी तक बासठ सियासी शख्सियात की पुष्पनाई की वजह से अब तक इन अफसरान को वापस इनके घर में नहीं भेजा जा सका। वर्कर वेलफेयर फंड में ताहिर कलीम सदीकी, अब्दुल हमीद जमानी, नुमान शाह, जावेद इकबाल, मलक जुबैर, माहिर शाह, सईद खतून समेत कुल 17 अफराद जो कि डेपुटेशन पर गैर कानूनी तैनात है। सुप्रीम कोर्ट के मरासले को मद्देनजर रखते हुए सेक्रेटरी वर्कर वेलफेयर फंड की जानिब से को भी मरासला लिखा गया था, जिसमें ये कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पर अमल दरामद करवाया जाए जल्द अज जल्द। ठीक है, सदाम मांगट हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे, आपका शुक्रिया। उमर अकमल और जुनैद शाह तनाज़े पर कायम पीसीबी की इंक्वायरी कमेटी का दूसरा इजलास मंगल को होगा, जबकि ज़राए के मुताबिक इंक्वायरी कमेटी उमर अकमल और जुनैद खान के मामले पर अपनी तजावीज़ तैयार करेगी। इसी पर बात करेंगे हम हाफिज शहबाज से। हाफिज शहबाज, अपडेट कीजिएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, उमर अकमल और जुनैद खान का जो तनाज़ा हुआ था पाकिस्तान कप में, कमेटी की जो दूसरा और बड़ा अहम इजलास है वो मंगल को होगा, क्योंकि कमेटी ने अपनी इब्तदाई तहकीकात जो है वो मुकम्मल कर ली थी। दोनों खिलाड़ियों के बयान भी रिकॉर्ड ले लिए गए थे। इसके साथ साथ टीम के कोच और मैनेजर जो कि इस कमेटी का हिस्सा है, उनके साथ साथ फिजियो और डॉक्टर जो थे दोनों, उनसे भी अलग अलग इस बारे में बयान ले लिए गए थे। इजराइल का ये कहना है कि उमर अकमल के अब तक जो है वो बड़े कसूरवार साबित हो चुके हैं, क्योंकि तमाम लोगों का ये कहना है कि उमर अकमल को बता दिया गया था कि जुनैद खान बीमार है और उस मैच में हिस्सा नहीं ले सकते, लेकिन उमर अकमल ने गलत बयानी से काम लिया टीवी इंटरव्यू में। जबकि जुनैद खान ने जो वीडियो बयान जारी किया था जवाबी तौर पर, उसके ऊपर भी कमेटी ने जुनैद खान से पूछताछ की थी कि आपने वीडियो बयान किससे पूछकर जारी किया। तो ज़राए का ये कहना है कि कमेटी जो अपनी तजावीज़ तैयार करेगी मंगल के रोज, उसमें उमर अकमल के खिलाफ कम अज कम एक तो उनको वार्निंग दी जाएगी, कम अज कम जुर्माने की सजा उनको दी जाएगी ताकि आइंदा से वो मोहतात रहें। जबकि जुनैद खान जो है उनको आइंदा से मोहतात रहने की वार्निंग दी जाएगी और 6 माह तक, आइंदा 6 माह तक हमें अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। पीएसपी आज करेगी कराची में अवामी ताकत का मुजाहरा करेगी। इसी पर बात करेंगे हम अपने नुमाइंदे फाहद कमर से। फाहद, अपडेट कीजिएगा। पीएसपी आज करेगी कराची में अवामी ताकत का मुजाहरा करेगी। मजीद भी बात करने की कोशिश कर रहे हैं हम। आपको बताएं कि पीएसपी आज कोरंगी कराची में अवामी ताकत का मुजाहरा करेगी, जबकि दूसरी जानिब पीटीआई का मज़ार कायद में रैली निकालने का कहा गया है। और अभी अपडेट्स हैं कि पीएसपी आज कोरंगी कराची में अवामी ताकत का मुजाहरा करेगी। कराची में रोज़ाना की बुनियाद पर धरने, जलसे, रैलियां हो रही हैं। आज पीटीआई का धरना भी होगा मज़ार कायद पे, जबकि जमात इस्लामी के इलेक्ट्रिक के खिलाफ धरना दे रही है। और अब पीएसपी भी आज कोरंगी कराची में अवामी ताकत का मुजाहरा करेगी। और आपको बताएं कि पीएसपी मुजाहरा कब होगा और कौन कौन क़यादत करने वाला है, इस पे भी आपको अपडेट करेंगे। लेकिन अभी कोरंगी कराची में अवामी ताकत का वो आज मुजाहरा करेगी। उधर जमात इस्लामी ने हुकूमत के खिलाफ एहतजाजी जलसों और रोड कारवां का ऐलान कर दिया है। 17 मई को लाहौर से इस्लामाबाद तक रोड कारवां किया जाएगा, जबकि रोड कारवां की सरबराही अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक करेंगे। आपको बता रहे हैं कि जमात इस्लामी ने हुकूमत के खिलाफ एहतजाजी जलसों और रोड कारवां का ऐलान कर दिया है। इसी पर बात करेंगे हम अपने नुमाइंदे उस्मान खान से। उस्मान, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, जमात इस्लामी ने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर के नक्शे कदम पर चल पड़ी है और उन्होंने भी हुकूमत के खिलाफ रोड कारवां का ऐलान कर दिया। जमात इस्लामी 17 मई को लाहौर से इस्लामाबाद तक रोड कारवां करेंगे और रस्ते में मुख्तलिफ मुकामात पर बड़े बड़े एहतजाजी जलसे भी किए जाएंगे, जिसके बाद इस्लामाबाद पहुंचने के बाद एक बहुत बड़ा जलसा किया जाएगा, जिसके बाद अख्ताम पजीर कर दिया जाएगा और पेशावर से भी इस्लामाबाद तक एक लॉन्ग मार्च किया जाएगा। जमात इस्लामी के जो अमीर है सेनेटर सराजुल हक, उनका कहना है जब तक वज़ीर आज़म पाकिस्तान अपने ओहदे से मुस्तफ़ी नहीं होंगे और तब तक जेआईटी जो के सही तरीके से काम नहीं कर सकेगी। जब वो मुस्तफ़ा हो जाएंगे और जेआईटी फैसला सुना देंगी और जब उनको सुप्रीम कोर्ट और जेआईटी की जानिब से क्लीन चिट मिल जाएगी तो उसके बाद वो दोबारा भी अपने ओहदे पर फाइल हो सकते हैं। लिहाजा जमात इस्लामी भी जो कि हुकूमत के खिलाफ अब रोड कारवां करने जा रही है और 17 मई को वो लाहौर से रोड कारवां का आगाज करेगी और रस्ते में मुख्तलिफ मुकामात पर अपडेट कर रहे थे। आपका शुक्रिया। मुक गया तेरा शो नवाज, गो नवाज गो नवाज। पीपल्स पार्टी तहरीक के दूसरे मरहले का दूसरा धरना
आज हैदराबाद में देगी, जबकि धरने की सूरत हाल से हमें आगाह करने के लिए हम रब्ता करेंगे आज़ाद नौहरिया से। आज़ाद, बताइएगा, आज ये दूसरे मरहले में तहरीक का आगाज हो रहा है। जी बिल्कुल, पीपल्स पार्टी की जानिब गो नवाज को तहरीक के जो सिलसिला दूसरे मरहले का शुरू किया गया है, उस हवाले से कराची के बाद में आज हैदराबाद में जो धरना दिया जा रहा है हैदर चौक पर। इस मुकाम पर जो है इस वक्त जो इंतजाम मुकम्मल कर दिए गए हैं, सिक्योरिटी के इंतजाम इंतहाई सख्त हैं। ये हैदराबाद डिवीजन के जियाले जो इस धरने में शिरकत करेंगे, जिसमें जो मुख्तलिफ अजला हैं उसमें हैदराबाद है, मचारी, टंडोला यार, बदीन, टंडो मोहम्मद खान, जामशोरो, सुजावल, ठट्टा और दादू हैं। इन अजला के जियालों के जो काफिले हैं इस वक्त धरने के मुकाम पर आमद का सिलसिला जारी है, क्योंकि इस जलसे को वज़ीर अहसन सैयद मुराद अली शाह, साबिक वज़ीर अहसन सैयद कायम अली शाह, निसार अहमद खोड़ो, मुला बख्श चांडियो और दीगर पार्टी के मरकजी और सूबाई रहनुमा जो है खिताब करेंगे। ये धरना बाज़ाब्ता तौर पर शाम 4 बजे शुरू हो जाएगा, लेकिन जियालों की आमद का सिलसिला इस वक्त जारी है। मुकामी जो हैदराबाद की क़यादत है, उनके रहनुमा यहाँ पर पहुंचे थे, उन्होंने जो है इंतजाम का जायजा लिया। शाम 4 बजे बाज़ाब्ता तौर पर धरने का आगाज। ठीक है आज़ाद नौहरिया, आप हमें अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए 24 न्यूज़ HD। के बाद हाजिर नाजरीन, और हमारे पैनल में इजाफा हुआ है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा जनाब आजाद चौधरी साहब ने हमें ज्वाइन किया। साहब बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। हमारे बाकी पैनल जो पिछले घंटे में मौजूद था वही हमारे साथ हैं। जनरल साहब हैं, सईद साहब हमारे साथ मौजूद हैं और तारिक पिज़ादा साहब हैं। जनरल एजाज ज़बान जो है वो चले गए हैं। चौधरी साहब, सर ये जो कुछ हुआ और सिक्योरिटी ब्रीच हुई, रिपोर्ट आ गई और ये एक हॉर्न्स लॉक इदारों के नज़र आ रहे हैं। मेरा सवाल जो मैं छोड़ के गया था, अभी तक हमें बड़े ही की प्लेयर चौधरी निसार साहब की स्टैंडिंग वाजे नहीं हो पा रही सर, कि वो किधर खड़े हैं। हमें नज़र आता है कि उन्होंने मथा लगाया हुआ है प्राइम मिनिस्टर हाउस से भी, वहाँ की ब्यूरोक्रेसी से भी, और उनकी कोई ख़ास कोई लाइन वाजे भी नहीं हो पा रही इंस्टीट्यूशन से। सर बहुत शुक्रिया अली भाई। दो ही बातें हैं ना, एक तो जो आप फरमा रहे हैं कि उन्होंने मत्था लगाया हुआ है, दूसरा ये है कि ये नवाज शरीफ की सेकंड डिफेंस लाइन हो और कवर अप देने के लिए उन्होंने चौधरी निसार को रखा हो। इस वक्त वो पूरा जोर लगा के, तो मुझे नहायत अफसोस से ये लफ्ज़ इस्तेमाल करने पड़ रहे हैं कि वो पाक फ़ौज को शिकस्त देना चाहते हैं। ठीक, नवाज शरीफ, नवाज शरीफ की बात और उनके पीछे नवाज शरीफ की बात, और उसके पीछे वो ये समझते हैं कि बैनुल अक़वामी इस्टेब्लिशमेंट के अंदर इंडिया और उनकी जो अपनी लॉबी है, बिजनेस लॉबी, वो खड़ी है। लेकिन ये ऐन मुमकिन है कि ये चौधरी निसार को जब ये वो देखें कि वो पूरी तरह सामना नहीं कर सकते, तो चौधरी निसार को कवर अप के तौर पे इस्तेमाल करेंगे। ओहो, फवाद हसन फवाद हैज़ डन द रॉन्ग स्टेप, तो ये होना ही मिनिस्टर ऑफ इंटीरियर के तहत था। आज छुट्टी है, कल छुट्टी है, लेकिन पाकिस्तान में कभी सरकार की छुट्टी नहीं होती है। आज कल से लेकर आज तक जितने भी 30 घंटे अब तक गुजर चुके हैं, मैं नहीं समझता कि इतनी जालिम खामोशी वज़ीर आज़म को इख्तियार करनी चाहिए थी, बिकॉज इतना हसास मसला है कि जिसके ऊपर पाक फौज का तर्जमान ये कह चुका है कि हम मुस्तरद करते हैं कि जो कुछ आपने 6.5 माह के अंदर इस कौम के सामने रखा, आपने हमारे साथ धोखा किया है। इससे ज़्यादा सख्त बात पाकिस्तान की यानी प्राइम मिनिस्टर हाउस के बारे में क्या कही जा सकती है। और मैं कल से इस बात के ऊपर पूरी यकीन के साथ कह सकता हूँ कि अगर नवाज शरीफ इसके ऊपर स्टैंड करते हैं तो हम कहने के ऊपर हक बजानिब हैं, एंड वी आर फोर्स फॉर दैट कि नवाज शरीफ बजाय खुद एक सिक्योरिटी रिस्क है। जी, तो आप पहले दिन से कह रहे हैं। कई साहब, आपको लगता है कि अब ये मजबूरी बन गई थी इस इदारे की कि अपने इन तहफ़्फ़ुज़ात को पब्लिक करती? ट्वीट, एक प्रेस रिलीज होती है, मैं इसको ट्वीट नहीं, मैं इसको प्रेस, एक आसान तरीका है अपनी बात आगे पहुंचाने का।
اس کو پبلک کرنا بہت ضروری تھا اب انسٹیٹیوشن کے لیے. دیکھیں نا کیا رہ گیا تھا. ایک پہلے تو آلریڈی آپ نے کمپرومائز کیا کچھ لوگوں پہ, ٹھیک ہے, اور ہماری سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ نے وہ بات مان بھی لی. پھر جس بات پر آپ کا اتفاق ہوا وہ بھی آپ نے نہیں کی. پھر اس کے بعد یہ ہوا کہ اور اس کے بعد بیانات یاد رکھیں. وہ کسی نے رانا ثناء اللہ صاحب سے پوچھا کہ یار وہ کیا بنا, ہو جائے گا ڈان لیو, ابھی پرائم منسٹر فارغ بیٹھے ہیں, وہ آرام سے آئیں گے, پھر دیکھیں گے, اس پر بیان جاری کر دیں گے. ٹھیک ہے, یہ اس طرح کا ہم نے رویہ دیکھ چکے ہیں. اتفاق ہو رہا ہے نہیں ہو رہا ہے. اچھا اس کے بعد یہ کہ آپ انڈر اسٹیمیٹ کرتے ہیں نا چیزوں کو. آپ جو ریئلٹی ہے نا, انسینٹی کا ایک تعریف یہ بھی ہوتی ہے, یو لوز ٹچ ود ریئلٹی. دیکھیں نا ریئلٹی کیا ہے کہ ابھی ریئلٹی, ہاں یا تو آپ اتنے پاپولر لیڈر ہو نا, آپ ہیوگو شیوز ہوں, آپ ایوو موریلس ہوں, ٹھیک ہے, آپ اگر اکاڑا والوں مانگو کیا مانگتے ہو, میں بھی سمجھ سکتا ہوں. میں یہ بات کر رہا ہوں کہ دیکھیں کیا ہوا تھا کل کہہ رہے تھے 2000 میں کیا ہوا تھا, غالباً 2000 ہی تھا نا جس نے ہیوگو شیوز کو ڈی سیٹ کیا تھا کہ آرمی نے 15 لاکھ لوگوں نے اس کا میرا فلورس مال کو گھیر لیا تھا. ویئر از آر پریزیڈنٹ, بھاگے تھے وہ. یا تو آپ کی اتنی روٹس ہو. اچھا اب آپ نے لڑنا ہے اگر تو یہ بنیاد بنا کے کہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ جو ہے اس کی بندوق اپنے کندھے پہ رکھ کے آپ نے چلانی ہے, تو پھر دیکھیں پھر اٹس اے ہیزارڈس بزنس. میں آپ کی بات جنرل صاحب, یہ بڑی ایک امپلائڈ بات کی ہے انہوں نے, لیکن یہ بات بڑی خطرناک ہے. کوئی انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ, کوئی انٹرنیشنل ایجنڈا ہے فوج کو ملائن کرنا, آپ کا ایٹمی پروگرام خطرے میں ڈالنا. اور میں یہ بات بالکل بڑا سوچ سمجھ کے کہہ رہا ہوں سر, حالانکہ میں اس چیز کو مانتا نہیں ہوں کہ میری الیکٹڈ گورنمنٹ ایسے کسی ایجنڈے کو پرسو کر سکتی ہے. ایسی سوچ پائی جاتی ہے انسٹیٹیوشن میں سر؟ انسٹیٹیوشن کی اگر آپ بات کرتے ہیں نا تو اس میں ہم جیسے لوگ بھی آ جاتے ہیں جو ریٹائرڈ لوگ بیٹھے ہیں. ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے, آپ لوگ اوپینین میکرز میں آتے ہیں. ہم نے وہ بھی دور دیکھا ہوا ہے جب ہم وہاں پہ تھے, ہم نے وہ بھی دیکھا ہوا ہے جب ہو رہا ہے سارا کچھ. ہمیں یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ دنیا کی خواہش کیا ہے. دنیا کی خواہش یہ ہے کہ پاکستان کو اس حد تک کمزور کر دیا جائے کہ پاکستان اپنے گھٹنوں پہ بیٹھا ہو. جس دن چاہے ہم تھوڑی سی آکسیجن دیں پاکستان چل پڑے, جب چاہے آکسیجن نہ دیں پاکستان بچے. پاکستان کا ایٹمی پروگرام, پاکستان کی فوج, یہ ایسی چیزیں ہیں جو اس وقت بلواک ہے اس پورے ریجن میں. تو ٹھیک ہے, لیکن میرا سوال بڑا سائز ہے کہ عالمی سازش میں ساتھ دے رہے ہیں ان کا ساتھ جان بوجھ کر نہیں دے رہے. اگر جان بوجھ کر نہیں دے رہے تو انڈیپینڈنٹلی یہ اس کا حصہ بنے ہوئے ہیں اس وقت. اس ڈان لیز کی بار بار جو بات کیوں کرتے ہیں, فوج کو سینسٹیو ہے اس بارے میں. ایک تو یہ کہ سارے عالمی جو ایجنڈا ہے اس کا یہ حصہ تھی ڈان لیگ کا جو بات تھی. دوسرا یہ ہے کہ اگر اس کو ایکسیپٹ کر لیا جائے تو کل کو یو این او میں جنہوں نے آپ کے خلاف قراردادیں پاس کرنے کے تیار بیٹھے ہوئے ہیں, آپ کی فوج کے آئی ایس آئی کے خلاف بھی قرارداد پاس کر کے بیٹھ جائیں گے اس میں. ٹھیک ہے جی, آپ کا جو فائنینشیل جس کی ہم اتنی باتیں کر رہے ہیں کہ فائنینشیلی ہم نے پاکستان کو کہاں سے کہاں لے گئے ہیں, $73 بلین سے زیادہ کا قرضہ آپ کا ہو گیا ہوا ہے. 90 سر 90 ہو چکا ہے. 90 62 کی تھریشولڈ کب کی پار کر چکے ہیں. آپ اس سٹیج پہ آ گئے ہیں کہ آپ اپنے قرضہ واپس کرنے کی آپ میں صلاحیت نہیں ہے. آپ قرضہ واپس لینے کے لیے, قرضہ مانگنے کے لیے پھر رہے ہیں دنیا میں. آپ کی جو اس وقت اکنامک کنڈیشن ہے اور ساری سچویشن ہے, ایک طرف یہ ہے, دوسری طرف آپ کے پاس سی پیک ہے جہاں پہ آپ دنیا کی نظروں میں کھٹک رہے ہیں اس لیے کہ پاکستان ہیز دی پوٹینشیل کہ اس ریجن میں پیوٹ بن جائے گا یہ, اور ایک طاقت ایسی بن جائے گا جس کو پھر ہٹانا ممکن نہیں ہوگا اس میں. یہ وہ سٹیج دنیا پہنچنے دینا نہیں چاہتی ہے. سر ایک بڑا اہم سوال ہے اور یہ بڑے دیسی سا سوال ہے, ہر بندے کے ذہن میں آتا ہے. میں طارق صاحب سے پوچھتا ہوں, پھر باری باری تمام مہمانوں سے پوچھوں گا. طارق صاحب, جب نواز شریف صاحب کو دور آیا, ایسا کوئی دور میری یاد میں نہیں آتا کہ جب میاں صاحب کے بڑے اسموتھ ریلیشن ہو اس اہم ادارے کے ساتھ. یہ مسئلہ کیا ہے؟ کہ میاں صاحب کو مسئلہ ہے اس ادارے سے یا اس ادارے کو میاں صاحب سے کوئی مسئلہ ہے؟ براہ راست میاں صاحب کو افواج پاکستان کی قیادت سے اور ادارے سے ایک تاریخی تصادم ہے. ان کا خیال ہے کہ ان کے عروج, ان کی کامیابی, ان کی حکومتوں کے دوام کے راستے میں اگر کوئی رکاوٹ ہے تو افواج پاکستان ہے. یہ میاں صاحب کے ذہن کا فطور ہے, یہ کسی اور کی طرف کا افواج پاکستان کی سوچ نہیں ہے. تو مسئلہ یہ فطور اگر ہے تو ذہن میں آیا کیسے سر؟ ہر وجہ ہوتی ہے نا کہ دماغ میں کسی کی اگر آپ کے خلاف خلش آ جائے, دراڑ آ جائے, تو کوئی وجہ ہوتی ہے, کوئی وجہ تو ہوگی. جی دیکھیں, بات سنیے, جب ان کی حکومت پہلی دفعہ ہٹائی گئی اس کے بعد سے لے کے اب تک یہ ان کی حرکات ہیں, آپ ان پہ غور کریں, ان کی پالیسیوں پہ غور کریں, اور دور کیوں جا رہے ہیں. ان کی آج کی پالیسیوں پہ غور کر لیں کہ کشمیر سیاچین سرکریک میاں صاحب کا مسئلہ نہیں ہے. مودی کے ساتھ تعلقات, جندال کے ساتھ تعلقات,
बकौल राना सनाउल्लाह कारोबारी ताल्लुकात बड़े लोगों के होते हैं। वजीर आजम पाकिस्तान किस कारोबार में मुलव्वस है? क्या वजीर आजम पाकिस्तान का ये कानूनी इख्तियार है कि वो किसी जायज कारोबार को भी अपनी मुलाजमत वजारत उज़्मा की मुलाजमत के दौरान जारी रख सके? ये अमेरिका होता, ये कोई और मुल्क होता, इस वजीर आजम को पटक के बाहर रख देते अमेरिका में तो सर पे ट्रम्प बैठा हुआ है, उसके कारोबार की दास्तानें तो फिर रशिया तक पहुंची हुई है। मैं उसका जवाब दे देता हूं जी। आपने नहीं, आप बिल्कुल गलत कह रहे हैं। ट्रंप ने बाकायदा एक लॉ फर्म के जरिए अपना तमाम कारोबार से अपने आप को अलहदा किया है। क्या बात कर रहे हैं आप? कौन देर नगरी तो नहीं दुनिया में। और कब हुआ उसका ऐलान? उसके हल्फ उठाने से पहले बाकायदा न्यूयॉर्क में ट्रंप टावर में वो तकरीब हुई थी। तो हम तो उनके पैरों की खाक भी नहीं है अगर इस मामले के मुताबिक जाएं। तो इन लोगों को शर्मानी चाहिए। दूसरी बात मैंने ये कही थी कि आज फारूक अब्दुल्ला ने कहा है कि हिंदुस्तान की हुकूमत को चाहिए कि वो कश्मीरी हुर्रियत पसंदों से मुज़ाकरात करें और पाकिस्तान से मुज़ाकरात करें। कश्मीरी हुर्रियत पसंदों से मुज़ाकरात न करना भारत के लिए तबाहकुन होगा। मैं चाहता हूं कि मियां साहब सिर्फ इतना कह दें। वो उनकी नजर में कोई हैसियत नहीं है सर इन हुर्रियत रहनुमाओं की। साहब ये अगर अब बहुत बार कहा, मेरे प्रोड्यूसर साहब ने मुझे कहा, ये सवाल पूछा जरा कि ये हर जगह सोशल मीडिया पे बात हो रही है कि यही अगर किसी और इंडिया में आप फर्ज करें अगर किसी फौजी ने ये बात की होती तो क्या ये रिएक्शन आता कि वहाँ की जो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है वो उठा के बाहर ना कर देती उस इंस्टीट्यूशन के हेड को, चाहे जो भी होता वो? क्या ये कहीं और हो सकता था? आपकी पहली बात का ज़रा जवाब मैं दे लूँ जी सर। नवाज शरीफ नफ्सियाती मरीज़ हैं, आज के नहीं, बहुत देर से। इससे पहले कि मैं उसकी वजाहत करूँ, मैं आपको एक हदीस का मफ़हूम बताता हूँ, जिस पे एहसान करें उसके शर से महफूज रहें। नवाज शरीफ पाकिस्तान का वो वाहिद सियासतदान है इस सतह के ऊपर पहुंचा हुआ, एहसान पर भी एहसान कर दिया, उसके शर पे भी इसके यानी उनमें से है जो इस मकाम तक पाक फौज की वजह से पहुंचे। ठीक, उसके दिमाग के अंदर ये एक कमजोरी मौजूद है का कहा जा रहा है, लेकिन यहीं से मैं आगाज करूंगा। ये अब आप एक जो है वो एक साइकोलॉजिकल एनालिसिस शुरू करती है नवाज शरीफ साहब का, लेकिन इस सबसे हटके मैं दोबारा ये चाहूंगा कि इस पर जरूर बात हो कि ये कन्फ्रंटेशन कहाँ तक लेके जाएगी मौजूदा गवर्नमेंट को, मियां नवाज शरीफ साहब को। अच्छा, मियां नवाज शरीफ साहब क्या सोच रहे होंगे? उन्होंने कुछ ना कुछ तो प्लान किया होगा। दो महाजों पे बैक वक्त जंग छिड़ चुकी है। सुप्रीम कोर्ट ने पनामा पेपर्स के हवाले से, जहाँ पे वो कहते हैं जी मेरा तो कोई कारोबार ही नहीं है, और जब जंदाल से मिलते हैं तो कहते हैं जी कारोबारी रिलेशन है, पता नहीं कौन सा कारोबार है। और दूसरा महाज नाज़रीन इस अहम इदारे से जो कि कई दफ़ा पहले भी छुड़ चुका है, इस महाज पे जंग हो चुकी है, अब एक ताज़ा जंग जो है वो सामने आई है। ब्रेक के बाद बात करेंगे।
اور میں اپنی پوری پارٹی کی جانب سے ان کے اس شفقت کا، ان کی اس رہنمائی کا ہمیشہ شکر گزار رہتا ہوں، اور آج میں ایک دفعہ پھر ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں، ان کے اور ان کے رفقا کا۔ ہم یہاں پر 14 مئی کی دعوت دینے آئے ہیں مفتی نعیم صاحب کو، ان کے تمام رفقاؤں کو، اور ہم کراچی کے رہنے والے ایک ایک انسان کے پاس جائیں گے، چاہے اس کا تعلق کسی بھی رنگ، نسل، زبان، مسلک سے ہے، اور ہمارے جو 16 پوائنٹس ہیں جو آپ سب لوگوں کو پتہ ہے، جس کے لیے ہم نے 18 دنوں کا دھرنا دیا، دن اور رات اس تپتی دھوپ میں ہم رہے، اپنے گھروں کو نہیں گئے، اس میں سے 16 میں سے ایک بھی ایسا مطالبہ نہیں ہے جس میں ہم نے اپنی کوئی ذات کے لیے، اپنی کوئی زبان والوں کے لیے، اپنی کوئی پارٹی کے لیے، اپنی کوئی سیاسی مقاصد کے لیے، ان نکات میں سے کوئی ایک نقطہ بھی ایسا نہیں ہے جو ہمیں فائدہ دیتا ہو۔ سارے کے سارے وہ نکات ہیں جس سے کہ ایک عام کراچی کے رہنے والے انسان کو فائدہ ہوگا ان مطالبات سے، اور اگر وہ نہ ہوئے تو ہمارا یہ ماننا ہے کہ کراچی پھر رہنے کے قابل شہر نہیں ہوگا۔ تو اسی سلسلے کا جو دوسرا مرحلہ ہے، احتجاج کا دوسرا مرحلہ ہے، وہ 14 مئی کو ہم کرنے جا رہے ہیں شارع فیصل پہ، جس کے لیے ہم آج دعوت دینے آئے ہیں مفتی صاحب کو اور ان کی دعائیں لینے آئے ہیں۔ جہاں تک انہوں نے ہمیشہ ہمیں گائیڈ کیا ہے، ہمیشہ رہنمائی کی ہے، اور ان کی باتیں، ان کا کہنا سر آنکھوں پہ، ہماری کسی سے کوئی لڑائی نہیں ہے، ہم نے آنے کے بعد 1 سال میں کسی کو ایک پتھر بھی نہیں مارا۔
दे दे। सर आपको नहीं लगता इस्तीफा ही कोई खास हल नहीं है? देखिए रूलिंग एलीट वही, रूलिंग फैमिली वही। मैं कल एक इश्तिहार देख रहा था फैसलाबाद में, उनके एमपीए हैं नून लीग के और वहाँ के जो मेयर है फैसलाबाद के, सर इश्तिहार लगा हुआ है, एक तरफ छोटे मियाँ साहब की तस्वीर, एक तरफ बड़े मियाँ साहब की तस्वीर, वो भी समझ में आती है सर, ऊपर उनके बच्चों की तस्वीर लगी हुई है। यानी उन लोगों ने इस बात का आदा कर लिया, सोच लिया हुआ है, बड़े अक्सर लोगों ने सोच लिया हुआ है कि हम पहले इधर गुलाम थे, अब हम उनके बच्चों की भी गुलामी करेंगे। तो सर ये फैमिली तो अपनी जगह मौजूद है ना, रूलिंग फैमिलीज मौजूद है, तो खाली एक बंदे के इस्तीफे से क्या फर्क पड़ेगा? अली भाई, एक कुव्वत होती है और एक कुव्वत का तासुर होता है। कुव्वत का तासुर जब ज़ायल हो जाता है तो कुव्वत भी ख़त्म हो जाती है। इस मुल्क के अंदर अगर कोई चीज़ इनके हाथ में है और वो नवाज शरीफ है, नवाज शरीफ जिस दिन इस्तीफ़ा देगा ये पूरा निज़ाम डिसमेंटल हो जाएगा, कोई चीज़ बरकरार नहीं रहेगी। ये सारे इक़्तिदार के साथ और मफाद के साथ जिस तरह कहा गया जुड़े हुए लोग हैं, ये असल में उसको गलत रास्ते की तरफ लेके चल रहे हैं। लेकिन नर्व्स उनके अब बिल्कुल जवाब दे चुके हैं। आपने सवाल किया था कि क्या किसी सियासी शहादत की तरफ बढ़ना चाहते हैं? मेरा नहीं ख्याल कि इसके अलावा जो यानी पिछले पनामा का 20 तारीख को फैसला आया है और आज तक इसके अलावा कोई इकदाम किया हो, हर जगह वो कन्फ्रंटेशन कर रहे हैं। यानी सजन का पाकिस्तान बुलवाना, डॉन लीक्स का जो कुछ हशर कल हुआ है वो करना, पनामा के ऊपर मिठाइयाँ बांटना और फिर अपने आप जनरल साहब ने बड़ा अच्छा नुक्ता उठाया है किसी सूरत में इस तरह हॉन्स लॉक करके इंस्टीट्यूशन से उन्होंने जो पनामा की जीआईटी है उसको भी मुतनाज़ा बनाया। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि वो सियासी शहादत की तरफ भी बढ़ सकते हैं। लेकिन एक सीरियस बात जो भी आपने की है, पाकिस्तान के अंदर कोई फॉरेन मिनिस्ट्री है, कोई फॉरेन ऑफिस है? यही तो असल अजाब है जो अपने हाथ के अंदर, फिर भी कहूंगा सर, देखिए अपने हाथ के अंदर उसने सब कुछ रखा हुआ है। आप किसी पे एहसान करके उसको ये मिनिस्ट्री दे भी देना, तब भी पॉलिसी प्राइम मिनिस्टर हाउस से मैं आपसे आएगी, वो बेख्तियार होगा चाहे साहब, बेख्तियार वो फिर नाम का एक होगा, मराद ले लेगा मिनिस्ट्री की, और क्या करेगा वो? कोई दूसरी आवाज तो होगी कि नहीं होगी? सर कहाँ से निकल दूसरी आवाज, आपको पता है निकल सकती है। मैं आपसे अर्ज करता हूं, मैं चौधरी साहब से भी साहब ये हम एक अक्सर कहते हैं कि जनाब ये अक्सर इनका मुतालबा है, पीपल्स पार्टी का भी, जनाब फॉरेन मिनिस्टर लगा दो, कि फॉरेन मिनिस्टर लगाने से आपकी फॉरेन पॉलिसी बेहतर हो जाएगी। क्या वो इतना बाख्तियार होगा? फॉरेन पॉलिसी आपकी मैशियत, आपके मुल्क की जो ताकत है उस पर बुनियाद करती है। कर्ज खाओं की, कर्जदारों की कोई अपनी इंडिपेंडेंट खारजा पॉलिसी भी इम्पोर्ट करनी पड़ती है, जिस तरह मैशियत के हुक्मनामे हमें IMF और वर्ल्ड बैंक से आते हैं। मगर मैं आपको एक और बात बताना चाहता हूँ। बात यह है कि फैज़ ने कहा था कि पायाब है जो मौज गुजर जाएगी सर से, हैं पापोश की क्या फिक्र है, दस्तार संभालो, पायाब है जो मौज गुजर जाएगी सर से। ऑफिशियली एक अफसर ने, अब वापडा के अफसर ने कहा है अपने हुक्मरानों को कि हुजूर ये जिस दिन ये सूरज चमकेगा और ये मौसम हटेगा, आप पनामा को भूल जाएंगे। द वे मैं आपको बताऊं, और इस वक्त हालत में इस वक्त हर चीज भूल जाएंगे, क्योंकि आपको पता भी नहीं होगा कि कहाँ बिजली बंद करनी है, कहाँ चलानी है। ये हालात है इस मुल्क के और रियासत के। और सेकंडली अभी जो आपने थोड़ा सा इशारा किया और चौधरी साहब ने भी इशारा किया कि ये आपका जो हर महीने जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व है वो $500 बिलियन जो है वो नीचे गिर रहा है। अभी आप पैसे लें, यहाँ पे 2016-17 सारे इक़्तिदार के ख्वाब देखने हैं, मैं भी पहुँचूँ, तुम भी पहुँचो, हैं जी। मगर वो क्या मंजर तुलू हो रहा है, जिसका भी आपने कहा कि 90 बिलियन पे जा रहा है, ये इसके कब तुलू होंगे, इसके फ़वाइद CPEC के, ये तो हम देखेंगे। अखराजात पहले आ जाने हैं और आ रहे हैं। तो बात ये है कि मैं ये कहता होता हूँ और दोबारा कहता हूँ, चौधरी साहब हमारे दोस्त, नो ऑफेंस इज मेंट, कि भाई इमरान खान से आप डरते हो, डरो उससे जिसने इमरान खान के बाद आना है। क्योंकि अभी तो ये खान साहब कह रहे हैं कि मैं सिस्टम ठीक कर दूंगा, मगर यहाँ पे आप एक रेवोल्यूशनरी सिचुएशन क्रिएट कर रहे हैं और मुमकिन है ये बिजली कर दे। और ये 2017 और 18 में आप देखेंगे कि आपको यहाँ राइट लोगों के हाथ में एक दिन बिजली के बिल होंगे और वो बाहर होंगे, क्योंकि आपके पास बिजली नहीं है। और ये सारा जो मैं आज बिजली के सेक्टर पे बात करना चाह रहा था, शायद शाम को अपने प्रोग्राम में करूँ भी, जो उसका हाल है, क्योंकि बिजली अगर ये बना भी लें तो बिजली भेजने के लिए हमारे पास बाल्टी में लेके जानी है। तो बहुत से इशूज़ हैं इस मुल्क के, बहुत से मसाइल हैं और अभी तक ये ऊपर की लड़ाई है। मुमकिन है ये बड़ी जल्दी डिसिपेट कर। बड़ा अहम चीज़ है यहाँ पे जनरल साहब, आवाम जब वोट देती है, ऐसा लगा हमें, क्योंकि इन्होंने ज़िमनी इलेक्शन जो हारे हैं इन दिनों में, जब से पनामा का सिलसिला चल रहा है, ऐसा लगता है अवाम पनामा को देख के, अभी डॉन लीग का इतना बड़ा इशू है, इनको देख के अवाम वोट नहीं देती, उनके वोट का मेयार कुछ और है। तो इससे मेरे ख्याल है एक ज़ाहिरी तौर पे टॉक शो की हद तक तो फ़र्क पड़ सकता है, हम बात कर सकते हैं, कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ने वाला मियाँ साहब की सियासत पर। देखिए, जब एक गुलामाना जहनीत का शिकार आप जब खो जाते हैं तो उससे निकलने में सदियाँ लगती हैं। कौमों को खून देना पड़ता है आज़ाद होने के लिए।
ملک بنا لیا, ہم آزاد نہیں ہوئے. میں ذاتی طور پہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ میں جب سوچتا ہوں تو میری سوچ لمیٹڈ ہے ایک دائرے کے اندر. ایک جو کسان جس نے شام کو آ کے گھر کے بچوں کو روٹی کھلانی ہے مزدوری لے کے, وہ اس دائرے سے باہر نہیں نکل سکتا, کیونکہ اس نظام کی خوبصورتی یہ ہے اس نے ہر شخص کو اپنے اپنے مسائل میں جکڑ کے رکھ دیا ہوا ہے, اس سے باہر سوچ نہیں سکتے. اور ایک غلامانہ ذہنی کہ ہم گرفتار ہیں, ہمیں اس سے نظر نہیں آتا ایسے باہر. ٹھیک ہے, جب ووٹ دینے جاتے ہیں, میں اس میں لیٹ سے 10, 20, 30% آگے بھی ہوگا, لیکن ووٹ میں دینے جاتا ہوں جو میرے چودھری مجھے کہتا ہے, جو محلے کا ٹھیکیدار اس کو یہ پتا ہے کہ کل کو ووٹ نہیں دیا تو بھائی صاحب مجھے کل ہی تھانے میں بلا لیں گے, کل ووٹ نہیں دیا تو میرا جو ہے نا سو مچ فار ڈیموکریسی. تو ڈیموکریسی تو خیر از اے آئی تھنک جس کو ہم ڈیموکریسی کہہ رہے ہیں اس وقت جو پوری دنیا میں ہے وہ ڈیموکریسی تو ہے نہیں ہے. کارپوریشن رول کر رہی ہیں, چاہے وہ امریکہ کی بات کریں چاہے انڈیا کی بات کر لیں, آپ چاہے پاکستان کی بات کر لیں. کیونکہ پاکستان میں آپ دیکھیں دولت اور طاقت ایک اکٹھی ہونے کا مقصد کیا ہے آپ کا؟ چلیں سر, کارپوریشن سے اگر رول کر رہی ہیں کچھ تو دے رہی ہیں نا ان کو, ان کا ایشو ہے اس سے آگے نکل آئیں. ہمارے یہاں تو رول بھی کر رہی ہیں اور ہمیں دے بھی کچھ نہیں رہی. پھنسے ہوئے ہم بار بار یہ بات کریں. دیکھیے کوئی سیاسی شہادت چاہتے ہیں, کیا چاہتے ہیں؟ میرا خیال ہے کہ ان کے ذہن میں صرف ایک ہی سوال ہے کہ کس طریقے سے پاناما لیز کی JIT سے بچ جائیں. کیونکہ جس دن بات JIT تک پہنچی, دیکھو ٹریجڈی نہیں ہے اس ملک کی, ابھی تک بن جانی 7 دن تو پورے ہو چکے ہیں. ظلم یہ میں دیکھیں وہ بھی نہیں بن کے دے رہی. اس چیز کو سمجھنی چاہیے بات میں, وہ یہ ہے اس ملک کی تقدیر 20 کروڑ عوام نے اتنے لوگوں کو اسمبلی میں بھیجا, ہماری اتنی بڑی جوڈیشری ہے ماشاءاللہ, سب اتنے بڑے بڑے سب کچھ موجود ہونے کے باوجود اس وقت پاکستان کا مستقبل ان 6 آفیشلز کے ہاتھ میں آ گیا ہے, گریڈ 19, 20 کے جو بھی ہوں گے. انہوں نے فیصلہ یہ کرنا ہے جس طرح سپریم کورٹ نے حکم دیا ہے. دن میں سے 4 پہ تو عدم اعتماد کا سپریم کورٹ بھی اظہار کر چکی ہے. تو جب ملک کی پورے ملک کی تقدیر اس جگہ پہ آ کے پھنس کے رہ جائے تو پھر جو پرائم منسٹر ہاؤس سے ریئیکشن آ رہا ہے وہ کوئی غیر معمولی نہیں ہے. سیاسی شہادت کا سوچنا کوئی غیر معمولی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے, ملے گی ان کو جب ان کو طاقت, جب ان کے ذہن میں صرف 2018 کا الیکشن ہے نا, بدقسمتی سے جب بھی کوئی بات کرتا ہمارے سیاسی کابرین 2018 کے الیکشن میں جیت جاؤں گا. بھائی پاکستان نے 2018 کے بعد بھی چلنا ہے انشاءاللہ, دوام تک چلنا ہے پاکستان میں, تو آپ اس کی بات کیوں نہیں کرتے بھائی؟ میں طارق صاحب سے پوچھوں. سر طارق صاحب, سر یہ سیاسی شہادت کیا میاں نواز شریف صاحب کو ملے گی؟ کیا آپ کو لگتا ہے وہ خواہش مند ہے اس کے, یا اس میں ان کی کوئی سیاسی جیت ہے اگر ایسا ہوتا ہے تو؟ دیکھیں 100% ان کے دل میں یہ کہیں ہے کہ اگر اس نظام کو پلٹ دیا جائے تو ان کو سیاسی شہادت نصیب ہوگی. یہ تو ان سیاستدانوں کی اور خاص طور پر میاں صاحب کی خاص سوچ ہے, اور یہ بالکل میں متفق ہوں تمام حضرات سے جو یہ بات کر رہے ہیں. میں ذرا JIT کی بات کر لوں جو پاناما لیک کے متعلق ہے. دیکھیں بہت بڑا ظلم ہو گیا ہے کہ 540 صفحات میں کوئی فیصلہ موجود نہیں ہے. اس کے نتیجے میں ہوا یہ ہے کہ میاں صاحب نے یہ نتیجہ نکالا ہے کہ ہماری جمہوریت کو ایک نئی زندگی کی لہر مل گئی ہے. چنانچہ آپ نے دیکھا کہ اس فیصلے کے آنے کے بعد جس میں فیصلہ موجود نہیں ہے کوئی, اور JIT کا صرف ایک ذکر ہے, انہوں نے یہ نتیجہ نکالا کہ یہ وہ وقت ہے کہ اب ہمیں ڈان لیگز کے ذریعے افواج پاکستان پر وار کرنا چاہیے, اور ہم اس میں کامیاب ہو جائیں گے کیونکہ ہمارے پاس ایک نئی قوت آ گئی ہے. فوج سپریم کورٹ نے ہمیں اقتدار سے علیحدہ نہیں کیا ہے, تو ہماری جواز جو ہے آگے چلنے کا موجود ہے. چونچہ وہ جو لہجہ وزیر اعظم کا تھا کل اوکاڑا میں یا اس سے پہلے, وہ اس کی غمازی کرتا ہے, اور جو یہ جنہوں نے حرکت کی ہے اسی کیا کہتے ہیں فواد حسن فواد کی دستخط سے رپورٹ جاری کرنے کی, یہ اسی بات کی دوسرا حصہ ہے. لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ جو پاناما لیک کی JIT ہے اس میں بھی یہی ہوگا کہ 2 افراد جو افواج پاکستان کی طرف سے آئیں گے, ISI اور دوسری MI کے لوگ ہوں گے, وہ 2 ہوں گے, اور باقی کی اکثریت ان کی ہوگی. اس JIT کے اندر بھی اختلاف کی بنیاد پر یہ اس کو بے اثر کر دیں گے, اور یہ سپریم کورٹ, میں آپ کو دعوے سے کہتا ہوں, یہ جو اس کے اکثریتی جج ہیں یہ بالکل اس معاملے کو یہیں پہ چھوڑ دیں گے اور کوئی اور مزید فیصلہ نہیں آئے گا. یہ درخواستیں بے اثر رہیں گی, بالکل اسی طرح بے اثر رہیں گی جیسے پچھلے معاملات بے اثر رہیں گے. چنانچہ میاں صاحب کی اسٹریٹجی کوئی اتنی غلط نہیں ہے, اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے. سر یہاں پہ اگر طارق صاحب اگر ہم پوچھ لیں اپوزیشن جماعت سے کہ اگر ان کی, کیونکہ ایک بڑے فریق ہے پاناما پیپرز کیس میں,
تو ان کی اسٹریٹجی کیا رہے گی؟ جوہر صاحب یہ اگر سیاسی شہادت کا معاملہ اور اس سیاسی شہادت کو دیکھتے ہوئے جو جے آئی ٹی ہے پیناما پیپرز کی، اس میں 2 لوگ جو ہے فورسز کے ان کو کنٹروورشل کر دینا، اگر ایسا ہوتا ہے تو سیاسی جماعت نے کچھ سوچا تو پلان تو کیا ہوگا کچھ؟ اس کے اوپر جتنا بھی سوچا ہے ہم ایک ہی نتیجے پہ پہنچے ہیں کہ ہمیں اپنے عوام کو اعتماد میں لینا چاہیے، ان تک رسائی حاصل کرنی چاہیے، پورا پس منظر بیان کرنا چاہیے اور ان کی جو پلاننگ ہے اس کو ایکسپوز کرنا چاہیے۔ دیکھیں بالآخر جو کچھ بھی ہے یہ قوم، یہاں کے عوام اس ملک کے مالک ہیں، ہما شما تو کوئی حیثیت ہی نہیں رکھتے نا، یہ اصل چیز تو ہماری قوم ہے۔ اصل میں یہ بات جو قاضی صاحب نے پہلے کی ہے نا، مجھے اجازت دے دیں میں اسے چاہے اعادہ ہی صحیح ریپوٹیشن ہی صحیح، جو میں دیکھ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ یہ ایک مرتبہ ووٹ کے ذریعے کوئی بات چیت 17 میں ہو جائے 18 میں ہونے کا امکان ہے، اس کے بعد یہ جو فرق ہوتا ہے نا ہیوز اور ہیو ناٹس کا، یہ اتنا زیادہ بڑھ گیا ہے۔ بلا شبہ ہم یہ کہتے ہیں کہ لوگ اپنی روٹی اور اپنے پیٹ کے دھندے میں اس طرح انوالو ہیں کہ اس طرف دیکھتے نہیں ہیں، اتنے بھی بھیس نہیں ہیں لوگ، یعنی جو بھوکوں مر رہا ہے اس کو پتہ ہے، جو جہالت سے مر رہا ہے اس کو پتہ ہے، جو کوئی صحت کی سہولت نہیں ہے اس کی وجہ سے مر رہا ہے اس کو بھی پتہ ہے۔ اس کے بعد وہ وقت آنے والا ہے کہ یہ قوم ہوگی اور یہ لوگ ہوں گے، یہ 2-3% اوپر ہیں، یہ اپنے آپ کو بچا نہیں پائیں گے، یہ بہت دور نہیں ہے، ذرا جو آنکھ پردے سے پار دیکھنے کی صلاحیت رکھتی ہے اسے یہ نظر آ رہا ہے، اور یہ سارے سیاستدان، یہ سارے ملک کو لوٹنے والے یہ بچتے ہوئے نظر نہیں آ رہے۔ ٹھیک ہے جنرل صاحب، سر لاسٹ کمنٹ میں لینا چاہوں گا، وائز ترین ڈیسیجن کیا ہو سکتا ہے پرائم منسٹر آفس سے؟ آپ کو لگتا ہے ہی شوڈ ٹاک ٹو چیف آف آرمی اسٹاف، بات ہونی چاہیے، کیونکہ جب تک یہ کمیونیکیشن تو کوئی نظر نہیں آ رہی، بالکل خاموشی ہے جب سے ریجیکشن آئی ہے نوٹیفیکیشن کی۔ دیکھیے بال از ٹوٹلی ان دی پرائم منسٹرز آفس۔ اچھا، اب جو بھی کرنا ہے پرائم منسٹر نے کرنا ہے، اچھا کرنا ہے برا کرنا ہی کرنا ہے، یہ ان کے لیے فیصلہ کل نامہ ہے، جو اس وقت وہ قوم کا اعتماد بحال کر سکتے ہیں اپنے اوپر، اگر وہ جو جے آئی ٹی کی جو رپورٹ جس پہ اتفاق ہوا ہے اس کو سامنے لے آئیں، پوری مندرجات بتا دیں سب کو، تاکہ جو سیاسی پارٹیوں نے، تقریباً تمام سیاسی پارٹیوں نے اس کی مخالفت کی ہے، جو بھی آیا ہے، تو ایک ان کو بھی پتہ چل جائے گا کیا چیز ہوئی ہے، اور جو اقدامات پہ ایک اتفاق ہوا ہے وہ اقدامات کو پائے تکمیل تک پہنچائیں، اور پاکستان فوج ان تمام جو بھی اس میں لوگ شامل ہیں ان کو انویسٹیگیٹ کر